सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतालिक फैसला कलअदम करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मुनहरिफ रुकन असम्बली का वोट शुमार किया जा सकेगा। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जज कौन होता है ये कहने वाला कि कोई रुकन मुनहरिफ हुआ है। जमहूरियत इसीलिए डीरेल होती है कि ये अदालत गलत इक़दामात की तौसीक करती है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि हमें अदालत में खड़े होकर धमकियां दी जाती हैं, क्या हमें डराकर फैसले लेंगे? हमारे मुताबिक 5 रुकनी बेंच का फैसला काबिल अमल नहीं होगा। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर अली जफर कहते हैं मुल्क की तारीख को मद्देनजर रख कर बात करते हैं। बतौर वकील बानी पीटीआई मैं केस की कार्रवाई का हिस्सा नहीं हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद बार काउंसिल की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। तीनों नुमाइंदा बार एसोसिएशंस ने आईनी पैकेज को मुस्तरद कर दिया। अलीम अब्बास कहते हैं कि हम सिर्फ मुस्तरद नहीं करते बल्कि इनको रोकने के लिए मज़ाहमत भी करेंगे। मखसूस शख्सियात, मखसूस सियासी जमातों और बदनीयती पर मबनी तरमीम की जा रही हैं। मौजूदा हुकूमत अवाम की नुमाइंदा हुकूमत नहीं, हुकूमत में बेहतरी की सलाहियत भी नहीं। आईनी तरमीम पर हुकूमत की उजलत पर हैरत है। आईनी तरमीम की मंजूरी की इतनी जल्दी क्या है? मौलाना फजल रहमान ने एक बार फिर शहबाज हुकूमत से सवाल कर दिया। वाज़ेह किया इस वक्त हम हुकूमत के साथ आईनी तरमीम पर आमादा नहीं। आईनी तरमीम पर जो भी हिकमत अमली होगी वो हमारे मौक़िफ़ के ताबे होगी। अपोजिशन से एहतजाज न करने का मुतालबा किया। कहा सियासी इख्तलाफात को यकजहती में बदलना होगा। पंजाब में कानून तोड़ना आसान नहीं, मुझे अपने लोगों की हिफाजत करना आती है। फितना फसाद की सियासत किसी को अपनी छत अपना घर नहीं दे सकती। मरियम नवाज का हिम्मत कार्ड मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा नाअहली और नालायकी की वजह से गुज़िश्ता 5 साल में महंगाई थी। वफाक की इकाइयों को लड़ाने की बात करना काबिल मजम्मत है। कोई भूल में ना रहे, तकरीबी अनासिर से निमटना आता है। बानी पीटीआई का प्यादा अली अमीन गंडापुर आग बरसा रहा है। सेनेटर फैसल वाबदा की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं 2018 में हमने मैंडेट चोरी किया, अब उन्होंने कर लिया। मैं मौजूदा हुकूमत का पारस्तार नहीं, रियासत को चैलेंज करने वालों का बाप बंद हो गया। बानी पीटीआई पर उनके प्यारों ने ही गोलियां चलवाईं। पीटीआई में प्लानिंग हो चुकी है कि लाशें गिरानी हैं। अगर बानी पीटीआई को गुंडागर्दी की सियासत करनी है तो देखते हैं कि कौन जीतता है। अदलिया को इस सूरत हाल का नोटिस लेना चाहिए। इजरायली फौज के लबनान में आबादियों पर फजाई हमले। बैरूत में मेडिकल कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया। तिबी अमले के अरकान और नौज़ायदा बच्चों समेत 17 अफराद शहीद। जाहिया में हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर के करीब बमबारी की गई, 20 अफराद जान से गए। वादी बीका में मकानात को मिसाइल से उड़ा दिया गया। हिजबुल्लाह का भी भरपूर जवाबी वार। शुमाली इसराइल के कस्बे में इजरायली फौजियों के ग्रुप को रॉकेटों से निशाना बनाया। मुख्तलिफ मकामात पर 200 से ज़ायद रॉकेट दागे गए। मुजाहिदीन की सरहद पर 25 से ज़ायद कार्रवाइयों में सहूनी फौज को भारी नुकसान पहुंचा। हमलों में 14 फौजी अहलाक और 50 से ज़ायद जख्मी हुए। हमले में 5 मरकावा टैंक भी तबाह हुए। ईरान का इसराइल पर हमला, इसराइली फौजी अड्डे और मुसाद हेडक्वार्टर्स को नुकसान पहुंचा। सैटेलाइट तस्वीर सामने आ गई। इसराइली फौज की भी अपने हवाई अड्डों पर ईरानी मिसाइल गिरने की तस्दीक। सरबराह ईरानी फौज ने कहा है कि उम्मीद है सहूनियों ने मिसाइल हमले के पैगाम को समझ लिया होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर ने अमरीकी और यूरोपीय मौजूदगी को खित्ते के मसाइल की जड़ करार दे दिया। ईरानी सदर कहते हैं कि ईरान जंग नहीं चाहता, लेकिन इसराइल ने मजबूर किया तो पहले से ज्यादा सख्त रद्द-ए-अमल सामने आएगा। गजा में सहूनी दहशतगर्दी जारी। इजरायली फौज का शाती कैंप पर फजाई हमला। पनाह गजीन कैंप को निशाना बनाया। दर्जनों फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक इजरायली फौज ने खैमा बस्ती पर हमले में फास्फोरस बम का इस्तेमाल किया। शहदा में बच्चों और खवातीन की बड़ी तादाद शामिल। ज्यादातर जख्मियों की हालत तशवीशनाक। मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम की वज़ीर आज़म हाउस आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन को वुसअत बनाने पर इत्तेफाक। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशियन हम मनसब के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं। हालिया मुलाकात में भी हमने तिजारत, मईशत और दीगर शोबों में मज़ीद ताउन पर इत्तेफाक किया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की मुलाकात।
دونوں رہنماؤں نے غزہ اور لبنان میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم سب کو مل کر دنیا کو پیغام دینا ہے کہ ہم غزہ اور ساری مسلم امہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے بلاول بھٹو کو 7 اکتوبر کے احتجاج میں شرکت کی دعوت دے دی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا شاہد خاقان عباسی اور محمود اچکزئی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ شاہد خاقان عباسی سے بھی ملاقات ہوگی۔ دونوں رہنماؤں کو 7 اکتوبر کے غزہ مارچ میں شرکت کی دعوت دیں گے۔ محمود خان اچکزئی نے غزہ مارچ میں شرکت کی دعوت قبول کر لی۔ جماعت اسلامی کراچی کا 6 اکتوبر کو الاقصی ملین مارچ کا اعلان۔ امیر کراچی منعم ظفر خان کی مفتی منیب الرحمان سے ملاقات۔ الاقصی ملین مارچ میں شرکت کی دعوت دی۔ کہتے ہیں اسرائیل امریکہ کی پشت پناہی سے خونی درندہ بنا ہوا ہے۔ آج بھی اہل فلسطین مظالم کے خلاف حرارت ایمانی سے ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ مفتی منیب الرحمان نے کہا سوئے ہوئے ضمیر کو تو جگایا جا سکتا ہے پر مردہ ضمیروں کو کون جگائے؟ فلسطینیوں کے لیے ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی کا ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع۔ ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست دائر کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کی 6 اور بشرا بی بی کی ایک مقدمے میں عبوری ضمانت میں 21 اکتوبر تک توسیع۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کی مقدمات میں پی ٹی آئی کے 3 رہنماؤں کی ضمانتیں خارج۔ اعجاز چودھری، حافظ فرحت عباس اور شیخ امتیاز کی ضمانتیں مسترد کر دیں۔ پی ٹی آئی کی ڈی چوک پر احتجاج کے لیے حکمت عملی تیار۔ اسلام آباد کے احتجاج میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ براہ راست تصادم کے بجائے آنکھ مچولی کھیلنے کا فیصلہ۔ شہر اقتدار کے ہر سیکٹر میں احتجاج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کی سوابی، مردان، ایبٹ آباد اور حویلیہ کے ایم پی ایز کو بھی زیادہ سے زیادہ کارکنان اسلام آباد پہنچانے کی ہدایت۔ اسلام آباد میں اہم ترین غیر ملکی شخصیات کی آمد و رفت۔ ریڈ زون کی سیکیورٹی رینجز کے حوالے کرنے پر غور۔ رینجز کی تعیناتی شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس ختم ہونے تک کی جائے گی۔ اہم سرکاری عمارتوں کے باہر بھی رینجز سے اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں سابق صدر عارف الوی کی ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود الرشید سے ملاقات۔ عارف الوی نے دونوں رہنماؤں کی خیریت دریافت کی۔ کہتے ہیں اب لوگوں کا ڈر ختم ہو چکا ہے۔ میاں والی میں جس طرح خواتین نکلی ہیں وہ تو کمال ہو گیا ہے۔ یاسمین راشد نے کہا انہوں نے لوگوں پر ظلم ہی اتنا کیا ہے کہ اب لوگ جیلوں سے بھی نہیں ڈرتے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر کی ملاقات۔ بارڈر مینجمنٹ اور انسداد انسانی اسمگلنگ کے شعبوں میں تعاون بڑھانے جوائنٹ ورکنگ گروپ کا اجلاس دسمبر میں آسٹریلیا میں منعقد کرانے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا کہ بارڈر مینجمنٹ اور انسداد انسانی اسمگلنگ کے لیے پوری ٹیم معمور کی گئی۔ افغان مہاجرین کی آسٹریلیا منتقلی میں پاکستان ہر ممکن سہولت فراہم کر رہا ہے۔ لاہور میں دھرنا دیے بیٹھے نابینا افراد مطالبات کے حق میں ڈٹ گئے۔ احتجاجی دھرنا آج 11ویں روز بھی جاری ہے۔ مظاہرین کہتے ہیں مطالبات پورے ہوں گے تو گھروں کو جائیں گے۔ احتجاجی دھرنے کے بعد ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ سی ایم سیکریٹریٹ اور مال روڈ کلب چوک بلاک۔ کراچی میں حالیہ بارشوں کے بعد تباہ حال انفراسٹرکچر کیسے بحال ہوگا؟ میئر کراچی نے پلان بنا لیا۔ کہاں کتنا فنڈ خرچ ہوگا؟ تفصیلات جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لیں۔ مختلف مقامات پر ہونے والے 33 کاموں کے ٹینڈر کی اسکروٹنی مکمل۔ مجموعی طور پر 2 ارب روپے خرچ ہوں گے۔ سڑکوں کی بہتری پر 1 ارب 40 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ 40 کروڑ روپے انڈر پاسز اور پلوں کی تعمیر پر، 20 کروڑ روپے سے اسٹریٹ لائٹس کو جدید سسٹم سے لیس کیا جائے گا۔ کراچی میں پریمیم نمبر پلیٹس کے لیے پاکستان کی پہلی آن لائن نیلامی کا آغاز۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں فنڈ ریزنگ کے لیے نیلامی پلاٹینم، گولڈ اور سلور کیٹیگریز میں ہوگی۔ نیلامی کی رقم سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے سندھ پیپلز ہاؤسنگ پروجیکٹ کو دی جائے گی۔ کراچی کا علاقہ کھوکھرا پر لٹیروں کی آماج جگہ۔ مسلح ملزمان کا موٹر سائیکلوں پر گشت، ایک چکر میں درجنوں وارداتیں۔ گشت کرتے ڈاکوؤں کی واردات کی ایک سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ ملزمان گلی میں کھڑے شہری سے موبائل فون اور نقدی چھین کر فرار۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ڈاکوؤں کے چہرے واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ بین الاقوامی دفاعی نمائش کا 12واں ایڈیشن آئیڈیاز 2024 19 سے 22 نومبر تک کراچی ایکسپو سینٹر میں منعقد ہوگی۔ بین الاقوامی دفاعی نمائش کنندگان، مندوبین سیکیورٹی، تجزیہ کار اور اعلیٰ سطح پالیسی منصوبہ ساز شرکت کریں گے۔
ACB की मोहम्मद रिजवान को कप्तानी की पेशकश करने की तरदीद। वनडे और T20 की कप्तानी के लिए 2 से 3 नामों पर गौर जारी। मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद हारिस, शादाब खान, शाहीन शाह अफरीदी दौड़ में शामिल। मोहम्मद रिजवान मजबूत उम्मीदवार, हेड कोच गैरी क्रिस्टन का वोट सबसे अहम करार। T20 वुमेन वर्ल्ड कप का आगाज। शारजा स्टेडियम में पहले रोज 2 मैचेस खेले जाएंगे। इफ्तिताही मैच में बांग्लादेश और स्कॉटलैंड की टीमें मद्दे मुकाबिल। दूसरा मैच श्रीलंका और पाकिस्तान के दरमियान शाम 7 बजे खेला जाएगा। और क्रिकेटर मोहम्मद हारिस शादी के बंधन में बंध गए। बारात की तकरीब पेशावर में हुई। दोस्तों और रिश्तेदारों की शिरकत। दावत वलीमा की तकरीब पेशावर में आज होगी।